अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लिटरेचर लेसन्स। आज हम जो है वो बेसिक वर्क स्टैंडर्ड नंबर 6 से लेकर 10 तक इसको एक्सप्लेनेशन करेंगे। आज हम जो है वो इसे लिटरेचर और सिलेबस के तौर पे नहीं पढ़ेंगे, बल्कि आज हम इसे एज अ हिस्टोरिकल पॉइंट समझकर पढ़ेंगे और अपनी लाइफ पे इसके बाद रिफ्लेक्ट करेंगे कि हमें जो है वो अपनी लाइफ में कौन कौन सी चीजें चेंज करनी है और हमें अपनी जिंदगी का पर्पस पता है। और हम अपनी लाइफ से क्वेश्चन करेंगे कि व्हाट इज द पर्पस ऑफ आवर लाइफ। क्योंकि इकबाल ने जब ये नज़म राइट की थी तो उन्होंने मार्क्स के लिए नहीं की थी और ना ही उन्होंने एग्जाम्स के लिए की थी। ये उस उम्र के लिए लिखी गई थी जो अपनी रूह को खो चुकी थी। अक्सर हम कहते हैं ना कि मुस्लिम्स पीछे क्यों है, कि अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती, दुनिया बल जुल्म की कर रही है, हम इकोनॉमिकली ठीक क्यों नहीं है। लेकिन इकबाल ने हमसे क्या सीधा एक सवाल किया था कि तुम खुद क्या कर रहे हो। आज का जो मुसलमान है वो सिर्फ शिकायत करता है, लेकिन अपनी जिम्मेदारी वो कभी भी नहीं उठाता। दुआ मांगता है लेकिन उसकी नीयत जो है वो खराब होती है। तो आज का जो स्टैंजाज है उसमें यही बातें की गई हैं और हमने जो है वो उन्हीं को देखना है कि हमारे अंदर क्या प्रॉब्लम है, और उसके बाद हम देखेंगे कि हम अल्लाह से किसी चीज की शिकायत कर रहे हैं लेकिन हमारी खुद की हरकत देखने वाली है। स्टैंजा नंबर 6 है, हम तो माइले बेकरम है कोई साइल ही नहीं। माइले बेकरम जो रहमत देने के लिए तैयार होता है, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम तो रहमत देने के लिए तैयार है। राह दिखलाएं किसे रह तो मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जोहरे काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गुल ही नहीं। कोई काबिल हो तो हम शान कहीं देते हैं, ढूंढने वाले को दुनिया भी नहीं देते हैं। यहाँ से जवाब शिकवा का जो है वो असल टून शुरू होता है। ये स्टैंजा जो है वो बहुत ज्यादा सख्त है क्योंकि ये अल्लाह ताला का जवाब है और जवाब अल्लाह ताला का अक्सर मीठा नहीं होता, शुगर कोटिंग नहीं होती। अल्लाह ताला फरमाते हैं हम तो करम करने वाले हैं लेकिन कोई मांगने वाला ही नहीं। सोचो जरा, हम कहते हैं कि अल्लाह मदद नहीं करता और यहाँ अल्लाह कह रहे हैं कि तुम मांगते ही नहीं हो। सिर्फ जुबान से दुआ मांगना मांगना नहीं होता, मांगना होता है हमारा इरादा, हमारी कुर्बानी, हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। और फिर कहा गया राह दिखाऊं किसे, राही ही नहीं मंजिल ही नहीं, यानी तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम जाना कहाँ चाहते हो। आज का मुस्लिम जो है वो कंफ्यूज है, कभी वो दुनिया चाहता है, कभी दीन चाहता है, कभी दोनों को चाहता है लेकिन कोई सेक्रीफाइसेस नहीं देता, कुछ करता नहीं। मंजिल क्लियर नहीं है तो आपको रास्ता किस तरीके से मिलेगा। फिर अल्लाह ताला ने एक और गहरी बात कहता है कि तरबियत आम तो है लेकिन जोहरे काबिल ही नहीं, यानी इंस्टीट्यूशंस हैं, स्कूल्स हैं, लेक्चर हो रहे हैं मगर अंदर से इंसान तैयार नहीं हो रहा। डिग्रीज मिल रही हैं, सर्टिफिकेट्स मिल रहे हैं लेकिन करेक्टर नहीं है। नॉलेज है हमारे पास लेकिन हमारे पास एक हिकमत नहीं है। स्किल्स हैं हमारे पास लेकिन हमारे पास विजन नहीं है। और फिर अल्लाह ताला ने कहा ये वो गुल ही नहीं जिसे आदम की तामीर हो, यानी तुम्हें देकर एक बेहतर इंसान, एक लीडर, एक रहनुमा कभी भी पैदा नहीं हो सकता। सिर्फ क्राउड ज्यादा हो रही है, क्वालिटी है ही नहीं। फिर अल्लाह ताला ने एक बहुत पावरफुल लाइन कही, कोई काबिल हो तो हम शान कही देते हैं। ये लाइन क्या वो बहुत होप वाली है। अल्लाह ताला मना नहीं कर रहे कि मैंने तुमको कुछ नहीं देना, यू गाइस आर दिस और दैट। अल्लाह कह रहे हैं कि तुम काबिल तो बनो। हिस्ट्री इसकी गवाह कि अल्लाह ने सहाबा रज़ी अल्लाह ताला को उठाया, गुलामों को सुल्तान बनाया, जहालत वालों को टीचर्स बना दिया, लेकिन शर्त एक ही थी कि वो ढूंढने वाले थे, वो क्वेश्चन करते थे। इसलिए आखिरी लाइन आती है, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। जो हक को ढूंढता है, जो सच के लिए बेचैन होता है, अल्लाह से सिर्फ रास्ता नहीं पूरी दुनिया का नक्शा बदल कर दे देते हैं। मसला ये नहीं कि अल्लाह मदद नहीं करता, बल्कि मसला तो हमारे साथ है कि आज का मुसलमान क्या करता है, वो कहता है मैंने कंफर्ट में रहना है, मेरा कोई मिशन नहीं है, मेरा कोई पर्पस नहीं, कुछ क्वेश्चन नहीं करता कि मैं कर क्या रहा हूँ। और अल्लाह सिर्फ उन लोगों के साथ होता है जो एक पर्पस के तहत उठते हैं। तो जवाब शिकवा का जो स्टैंडा नंबर 6 है वो हमसे सिर्फ एक ही सवाल कर रहा है कि तुम अल्लाह ताला से मदद मांग रहे हो या तुम अल्लाह ताला से आसानी मांग रहे हो, तुम मांग क्या रहे हो। हम देखो तो तुम कुछ नहीं कर रहे। ओके, अब हम देखते हैं स्टैंजा नंबर 7 को। हाथ बेजोर हैं इल्हाद से दिल फोगर हैं, उम्मते बाल से रसवाई पैगंबर है, मुझसे कम उठ गए बाकी जो रह गए बुतकर हैं, था इब्राहिम पर और कसरे आजर हैं, बादा अशाम नए बादा नया हम भी नए, हर में काबा नया बुत भी नए तुम भी नए। यहाँ इकबाल जो है वो और ज्यादा सख्त हो गए हैं और सीधी बात करते हैं। ये स्टैंडा सिर्फ क्रिटिसिज्म नहीं है बल्कि वार्निंग है। इकबाल कहते हैं हाथ बेजोर है, मतलब आज के मुसलमान के अंदर फिजिकली कमजोरी बहुत ज्यादा आ गई, फिजिकली मतलब स्ट्रांग है ही नहीं। और असल बात यह है कि वो सिर्फ फिजिकली ही वीक नहीं है बल्कि उनके जो इनसाइड इंटरनली उनका फेथ है वो भी वीक है। फिर कहते हैं इल्हाद से दिल फोगर है, ये सिर्फ जो है वो कुफर की बात नहीं है, इसका मतलब है कि दिल दीन से दूरी का आदत आदत डाल दी उसने कि मैं तो
دین سے دور رہنا چاہ رہا ہوں یا رہتا ہے. اللہ کا نام ہے لیکن اللہ کا حکم، اللہ کے احکامات کوئی چیز لائف میں نہیں ہے. اور پھر ایک بہت بھاری جو ہے وہ جملہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ امت باعث رسوائی پیغمبر ہیں. سوچیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونی چاہیے تھی کہ ایز اے ویل ڈیفائنڈ ایک امت جس کا فیتھ اسٹرانگ ہو، فزیکلی اسٹرانگ ہو، ہر چیز کو کوشچن کرے، سب سے آگے ہو. لیکن آج وہی امت ان کے لیے شرم کا سبب بن گئی ہے. مطلب نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لیکن اخلاق اس کے خلاف. دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کرنی ہے لیکن زندگی ہماری اس کے برعکس ہے. پھر ایک بار ہسٹری کا ایک آئینہ رکھ کے کہہ رہے ہیں کہ بت شکن اٹھ گئے، باقی جو رہ گئے بت گر ہے. بت شکن کہتے ہیں بت توڑنے والے کو، بت گر کہتے ہیں بت بنانے والے کو. اب بت شکن کون تھے؟ بت شکن تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو جھوٹے خدا کو توڑتے تھے. اقبال کہہ رہے ہیں جو حق کے لیے اٹھنے والے تھے وہ چلے گئے ہیں، جو رہ گئے ہیں وہ نئے نئے بت بنا رہے ہیں. اب ہمارے سوچنے والی بات ہے کہ ہم کون سے بت بنا رہے ہیں. آج کے بت کیا ہیں؟ آج کا بت ہے پاور. ہمیں پاور چاہیے، ہمیں پیسہ چاہیے، صرف پیسے کو پڑھتے اقبال ایک بہت بڑی مثال دیتا ہے. ابراہیم قدر اور قصد ازر ہے. مطلب باپ ابراہیم علیہ السلام جیسا، بیٹا آزر جیسا. آزر کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام کے فادر. یعنی گھر مسلم، نام مسلم، لیکن سوچ بالکل مختلف. مطلب یہ صرف پاسٹ کی بات نہیں ہو رہی، آج کے مسلم گھروں کی پکچر ہے کہ کس طریقے سے صرف ہم اللہ کو مانتے ہی ہیں، ہمارا ایک عقیدہ ہے بس، اس کے علاوہ ہم اللہ کی کوئی نہیں مانتے. پھر آخری لائنز آتی ہیں جو بہت زیادہ ڈینجرس ہیں. بادہ اشام نئے، بادہ نیا خنگ نئے. مطلب نیو نشے، نئے نشے، نئے ایڈکشنز، نئی ڈسٹریکشنز. اور پھر سب سے زیادہ شوق والی لائن ہے ہر میں کعبہ نیا، بت بھی نئے، تم بھی نئے. یہ کہہ کر اقبال کہہ رہے ہیں تم نے دین کا صرف آؤٹر شیپ چینج کیا ہے، اندر کا سسٹم وہی ہے. مطلب قبلہ وہی ہے لیکن تمہاری جو پرائورٹیز ہیں وہ بدل گئی ہیں. مسجد وہی ہے لیکن زندگی مسجد کے باہر چل رہی ہے. مطلب مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اسلام پرانا ہو گیا، مسئلہ یہ ہے کہ ہم اسلام کو جینا ہی بھول گئے، ہم اسلام کے مطابق جینا ہی بھول گئے. تو جواب شکوہ اسٹینزا نمبر 7 کا جو جواب شکوہ کی ایکسپلینیشن ہے وہ آ کے ہم سے صرف ایک بات یہی کہہ رہی ہے کہ آپ نئے زمانے کے ہو گئے مگر پرانے بت ابھی بھی دل میں زندہ ہے. جو پرانے بت ہوتے تھے پچھلے زمانے میں لوگوں کے، وہ ابھی بھی آپ کی دل میں زندہ ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اسٹینزا نمبر 8 کو. وہ بھی دن تھے کہ یہی مایا رعنائی تھا، نازش موسم گل لالہ صحرائی تھا. جو مسلمان تھا اللہ کا صدائی تھا، کبھی محبوب تمہارا یہی ہرجائی تھا. کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو. یہاں اقبال نے اپنی ٹون چینج کر لیا. اسٹینزا 6 اور 7 میں مطلب تنقید تھی، سختی تھی، ایک جھٹکا تھا. اب یہاں اقبال ہمیں یاد دلا رہے ہیں تاکہ ہماری امید دوبارہ زندہ ہو جائے. اقبال کہتے ہیں وہ بھی دن تھے، یعنی یہ قوم ہمیشہ کمزور نہیں تھی، قوم ہمیشہ کنفیوز نہیں تھی. یہ قوم کبھی دنیا کے لیے ایک رول ماڈل ہوا کرتی تھی. اتنی جگہ انہوں نے فتح کر لی تھی. یہی مایا رعنائی تھا. مطلب اس قوم کے پاس اصلی شان کا جوہر تھا. اسی قوم نے دنیا میں روشنی ڈالی تھی، ایک نیو پرپل آف لائف لے کے آئے تھے. نازش موسم گل لالا صحرائی تھا. جیسے صبح صحرا میں ایک لالا کھل جائے ویسے ہی مسلمز کا رائز ہوا تھا، ان ایکسپیکٹڈ لیکن بہت زیادہ پاورفل. پھر اقبال بتاتے ہیں کہ اس وقت مسلم کیسا تھا؟ جو مسلم تھا اللہ کا صدائی تھا، یعنی اس کا جو دل اللہ کے لیے بے چین رہتا تھا. اس کی زندگی کا سینٹر صرف اللہ تھا. اسے نہیں فرق پڑتا کہ واٹ از ہیپننگ ان اراؤنڈ دا ورلڈ، ویسٹرن ورلڈ کیا کر رہا ہے، باقی کیا کر رہے ہیں، لوگ کیا کہہ رہے ہیں. نتھنگ. اسے بس اتنا تھا کہ میں اپنے اللہ کو راضی کر لوں. اسے اسٹیٹس یا کمفرٹ کا بالکل بھی پرواہ نہیں تھی. اور پھر ایک درد بھری بات کی، کبھی محبوب تمہارا یہی ہرجائی تھا. اقبال کہہ رہے ہیں کہ جو اللہ کا سب سے پیارا بندہ تھا آج وہی بھٹک گیا، دل کا ڈائریکشن بدل گیا. مسئلہ یہ نہیں کہ دنیا بری ہے، مطلب مسئلہ یہ ہے کہ دنیا میں دل آ گیا، اب اللہ سائڈ بیٹھ گئے ہیں. ورنہ کسی زبانے میں یہی تھا جو تیرے دل میں رہتا تھا. اب اقبال صرف یاد نہیں دلاتے، وہ آرڈر دیتے ہیں. کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، یعنی اپنی ذلت اور کمزوری کو ایکسپٹ کر کے اسے نکلنے کا وعدہ کرو. اپنی سلیوری کو، اپنی نفس کی سلیوری کو، اپنی سوچ کو اور تقلید کو چھوڑ دو. اور پھر فائنل کال دی ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو. اس کا مطلب ہے کہ اسلام کو پوسٹر پہ نہیں، اسٹیٹس پہ نہیں، کسی اسپیچ میں نام نہیں لو، اپنی لائف میں لے کے آؤ. مسجد تک لمیٹڈ نہ رہو، گھر میں، اپنے بزنس میں، اپنے اخلاق میں، اپنے فیصلوں میں اسلام کو لاؤ.
मतलब स्टैंजा नंबर 8 में जवाब शिकवा हमें ये बता रहा है स्टैंजा नंबर 8 में कि तुम गिरे जरूर हो, तुम गिरे हुए लोग नहीं हो। तुम एक दफा गिर गए थे ना, बट तुम गिरे हुए लोग नहीं हो। तुम एक उठने वाली कौम है जो कुछ भी नहीं होता और एक पावरफुल कौम बन के बाहर निकलती है। तो दोबारा तुम्हारे पास टाइम है कि तुम अपनी लाइफ को अल्लाह के मुताबिक कर लो। अब हम देखते हैं स्टैंजा नंबर 9 को। किस कदर तुम पे गिरा सुबह की बेदारी है, हमसे तो प्यार है, हाँ नींद तुम्हें प्यारी है। सुबह आजाद पे क्या रमजान भारी है, तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। कौम मजहब से है, मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, जज्बे बहाम जो नहीं महफिले अंजुम भी नहीं। इकबाल यहाँ डांट नहीं रहे, इकबाल यहाँ ताने नहीं दे रहे, और वो भी मुस्कुराहट के साथ। किस कदर तुम पे गिरा सुबह की बेदारी है, यानी फजर के लिए उठना इतना मुश्किल लगता है जैसे कोई अजाब आ गया और अलार्म बजता है और हम कहते हैं अल्लाह समझने वाला नहीं। अल्लाह समझने वाला है कि हम देखो इतनी सर्दी है मैं कैसे उठूं, या इतनी थकन है मैं किस तरीके से उठूं। फिर इकबाल कहते हैं हमसे कब प्यार है, हाँ नींद तुम्हें प्यारी है। मतलब अल्लाह ताला कह रहा है कि तुम्हें मुझसे तो प्यार ही नहीं है, तुम्हें तो नींद प्यारी है। कितनी स्ट्रेट बात है कि हम कहते हैं कि अल्लाह से मोहब्बत है, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में नींद जीत जाती है और अल्लाह हार जाता है। तो ये शिर्क नहीं है कि हम अल्लाह की बात को अनसुनी करके अपनी नफ्स की बात को सुनते हैं। फिर रमजान की बात आती है। तिबे आजाद पे कैदे रमजान भारी है, यानी हम कहते हैं कि हम फ्री माइंडेड है, मॉडर्न है, लेकिन रमजान आता है तो लगता है जैसे कोई रिस्ट्रिक्शन आप पे लग गई हो। मतलब ये वो लोग हैं जो इस्लाम को प्रैक्टिकल यूज नहीं करते, सिर्फ उनका मानना है कि हमारा रब अल्लाह है, लेकिन अल्लाह की भी कोई नहीं मानते। रोजे नमाज डिसिप्लिन ये सब आप जो है वो बर्डन लगने लग जाता है। फिर इकबाल ने एक जो है वो बड़ी सार्केस्टिक बात करते हैं, तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। यानी अगर तुम्हें लगता है कि अल्लाह से वफादारी का मतलब जब दिल करे तब तुम ठीक हो जाओ, तो ये भी एक डेफिनेशन है, लेकिन अल्लाह वाली नहीं है। फिर इकबाल जो है वो एक फाउंडेशन पे आ जाते हैं कि कौन मजहब से है, मजहब जो नहीं तुम भी नहीं। और सीधी बात है, मुस्लिम आइडेंटिटी सिर्फ नाम से नहीं होती, अगर दीन नहीं है तो कौम भी नहीं है, और अगर कौम नहीं है तो फिर तुम लोग सिर्फ इंडिविजुअल्स हो, सिंगल हैंडेड पर्सन हो, और तुम लोग स्कैटर्ड हो, तुम लोग कुछ नहीं कर सकते। और लास्ट लाइन जो है वो बहुत गहरी है, जिसमें बाहम जो नहीं महफिल अंजुम भी नहीं, यानी अगर यूनिटी नहीं है तो स्टार्स भी अलग-अलग होके वो अलग-अलग एक जगह पे कॉन्स्टलेशन जो है उनकी नहीं बनती, गैलेक्सी नहीं बनती। अकेला चमकना जो है वो काफी नहीं होता, साथ चमकना होता है, अपने साथ लोगों को लेकर चलना होता है, यूनिटी होती है। तो इस टेंशन में एक बात ये कह रहे हैं कि तुम अल्लाह को छोड़कर भी अल्लाह से शिकायत करते हो, फिर कहते हो कि जवाब क्यों नहीं आता, हालांकि तुम अल्लाह ताला की कौन सी जो है वो बात मान रहे हो। अब हम देखते हैं स्टैंजा नंबर 10 को। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो। एक सेकंड, अब हम देख लेते हैं स्टैंजा नंबर 10 को, आज की वीडियो का लास्ट स्टैंजा। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशे में तुम हो, बिजलियां जिसमें हो असूदा वो खुरमन तुम हो, बेच खाते हो हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो। को नाम जो कब्रों की तजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। तो अब हम जरा समझते हैं कि यहाँ पे अलामत वाला में क्या कहना चाह रहे हैं। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो, न जिस कौम को परवाए नशे में तुम हो। तुम्हारे पास टैलेंट नहीं है और ख्याल तुम्हारा ये है कि अल्लाह ताला तुम्हारी आगे हेल्प करें। इकबाल यहाँ पे लिटरली ये कहते हैं कि तुम सिर्फ कॉम्फर्ट में हो और जो काम करते हो वो ऐसा नहीं है कि अल्लाह तुम्हारे लिए कोई मदद भेजे, कि तुम्हारे अंदर कोई फन है ही नहीं। मतलब दुनिया के लोगों को देख लें, वो साइंस में, इंजीनियरिंग में, हर चीज में किस कदर आगे पहुंच गए हैं। और आज की हमारी जो पाकिस्तानी आवाम है या जो मुसलमान है, उन्हें यही नहीं पता कि हमें करना क्या है। वो हर चीज में अपना कंफर्ट ढूंढते हैं और इसलिए दुनिया में सबसे ज्यादा पीछे हैं। फॉर एग्जाम्पल सोचो एक स्टूडेंट है जो सिर्फ टिकटॉक देखता रहता है और अपने टीचर्स या पेरेंट की एडवाइस को इग्नोर करता है, जो आजकल हो रहा है। ये वही टाइप का एटीट्यूड है जो इकबाल यहाँ पे पॉइंट आउट कर रहे हैं कि कोई फन तुम्हारे पास नहीं है, कोई फन नहीं है, तुम टैलेंटेड नहीं हो, और जो टैलेंटेड है उनका भी ख्याल तुम नहीं रखते। मतलब ये क्या कौम है तुम्हारी, बिजलियां जिसमें हो आसूदा है वो खुरमन तुम हो। मतलब जो एनर्जी इंस्पायरेशन होती है तुम्हारे आसपास और तुम बस लेजी हो,
اور اپنے اینسیسٹرز کی لیگیسی کو کیا تم بھول گئے ہو؟ کیا تم کچھ سیکھتے نہیں کہ انہوں نے پاسٹ میں کس طریقے سے جو ہے وہ فتوحات حاصل کی تھی؟ آج کا جو ماڈرن مسلم یوتھ ہے نا، اس کے پاس ٹیکنالوجی اور ایجوکیشن ہے، لیکن وہ اپنے کمفرٹ اور انٹرٹینمنٹ میں بزی ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم ان چیزوں میں پارٹ لیں، ہمارے بھی نام کی کوئی چیز انوینٹ ہو، ہم کچھ ڈسکور کریں. نہیں، وہ صرف اپنے کمفرٹ کو اور انٹرٹینمنٹ کو دیکھتے ہیں. کو نام جو قبروں کی تجارت کر کے کیا نہ بیچو گے جو مل جائے صنم پتھر کے. بس آپ لوگ نام کا شو کرتے ہو کہ ہم اللہ والے ہیں، اور ہم اس طریقے سے بت کو نہیں پوچھتے. پرانے انسیسٹرز کی قربانی کو تم لوگ ٹریڈ کرتے ہو، اور اگر اپرچونٹیز ملے تو تم آئیڈلز کو بھی بھیج دو گے، مطلب ورتھ لیس تھنگس کو جس کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے تم ان کو بھی بھیج دو گے. آج کے مسلم سے نالج، ہیریٹیج اور فیتھ کو صرف شو آف کے لیے رکھا ہوا ہے، اور صرف شو آف کے لیے یوز کرتے ہیں. اقبال یہاں پہ ہمیں وارننگ دے رہے ہیں کہ اگر یہی ٹرینڈ چلتا رہا تو اصلی ویلیوز اور ہسٹری جو ہے وہ بیکار ہو جائے گی. مطلب نام، قربانی اور ہیریٹیج بیچنا ایزی ہے تمہارے لیے، جیسے اب عرب ممالک میں ہو رہا ہے کہ وہاں پہ عرب جو ہے وہ بہت امیر ہیں، ان کی ہیریٹیج ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ اپنا نام بیچ رہے ہیں، اور اصلی ویلیو کو وہ سمجھ ہی نہیں پا رہے، اور ایک ٹائپ کے وہ بک گئے. تو ہمارے پاس اینڈ مومنٹ پہ ایک اور میسج یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سورسز ہیں، ہمیں ٹیلنٹ دیا گیا ہے، لیکن ہم لیزی ہیں، ہم اسے یوز ہی نہیں کرتے. ہمارے انسیسٹرز اور ہماری کمیونٹی نے جو کیا ہم اسے بھول گئے ہیں، اور ہم وہ اپنے ہی کمفرٹ زون میں پڑے ہیں، ہمیں ہوش ہی نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے. ہماری جو فیتھ ہیں اور ویلیوز ہیں انہیں ہم کمرشلائز کر رہے ہیں. ہم جیسے جتنا کام کر رہے ہیں وہ ایز اے شو آف کر رہے ہیں، اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں کہ اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی. تو اقبال نے بتا دیا کہ آپ کمپلین کرتے رہو، ٹیلنٹ ویسٹ کرتے رہو، ہیریٹیج اپنا بیچتے رہو، اور پھر سوچیں کہ اللہ مدد کیوں نہیں کرتا. تو آپ لوگوں کا جو لاجیکل پلان ہے وہ بہت بڑھیا ہے. سو اپنے آپ پہ کام کرنا چاہیے، اپنی لائف میں اپنے آپ پر ریفلیکٹ کرنا چاہیے کہ میں یہ کام کس پرپز کے تحت کر رہا ہوں، اس کے پیچھے میرا کیا پرپز ہے. ہمارے جو اپنی ہسٹری پڑھا کریں کہ مسلمانوں نے کیا کیا کیا. ریلز اینڈ ٹرینڈز یہ چلتے رہیں گے، بٹ ریلز اینڈ ٹرینڈ پہ بھی وہی رہے گا جو دنیا میں لیزی نہیں تھا، جو اپنے کمفرٹ زون کو چھوڑ کے باہر آیا، اینڈ جس نے اپنے آپ کو پہچانا، اپنے ٹیلنٹ کو پہچانا اور کچھ کر کے دکھایا. دنیا ان لوگوں کو یاد کیا کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے جو صرف پڑے رہتے ہیں اور جو لیزی ہوتا ہے. تو آج کا ہمارا لیکچر یہی تھا. اب ہم ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہو تو پلیز اسے لائک کریں اینڈ شیئر کریں. تھینک یو سو مچ.